अस्सलाम वालेकुम। नॉवल मलाल कल्ब, अस्कलम एमन अकमल, एपिसोड 6। जवेरिया अब कई दिनों से यूनिवर्सिटी नहीं जा रही थी। उसका कमरा, जो कभी जिंदगी की हंसती मुस्कुराती तस्वीरों से भरा होता था, अब एक बेरंग खाका बन चुका था। हर चीज साकित, खामोश, जैसे वक्त थम गया हो। राबिया जब भी उसके कमरे में आती तो उसे गहरी नींद में पाती। बकौल जवेरिया की उसकी तबीयत नहीं ठीक और वो आराम करना चाहती। यह शायद वो नींद नहीं थी, बेहिसी का पर्दा था जो उसने खुद पर तान रखा था। अभी थोड़ी देर पहले इकरा उनके घर उससे यूनिवर्सिटी ना आने की वजह मालूम करना ही थी, मगर वो बिल्कुल खामोश बैठी थी। तुम्हारी भाई से बात हुई? वो बहुत अपसेट है। इकरा की नर्म आवाज उसके समातों से टकराई तो दिल जैसे एक लम्हे को धड़कना भूल गया। मुझे उससे कोई बात नहीं करनी इकरा, उसने सर्द लहजे में कहा और रुख मोड़ लिया, जैसे अपने अंदर उठते तूफान को जबरदस्ती दबा रही हो। 2 दिन से भाई की तबीयत नहीं थी। मुझे लगा तुम्हें मालूम होगा कुछ। हमें तो वो किसी बारे में नहीं बता रहे। जब इकरा ने लियाज की बीमारी का जिक्र किया तो जैसे वो सारी दीवारें गिर गईं जो उसने खुद के गिर्द खड़ी कर रखी। क्या हुआ उसे? उसका लहजा खुद उसकी लापरवाही को झुटला रहा था। कुछ कुछ नहीं, बस थोड़ा सा बुखार था। तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है, वो ठीक हो जाएंगे। इकरा खामोशी से कमरे से निकल गई, मगर जवेरिया वहीं बैठी रही जैसे किसी अनजाने जुर्म की मुजरिम हो। कमरे में खामोशी फैल गई जो दीवारों से टकराकर वापस आ रही थी। वो बेड पर बैठी हुई किसी गहरी सोच में गुम हो गई। दिल की किसी पोशीदा गहराई में एक बेचैनी सी उठ रही थी। मुअज्जिन की आवाज बुलंद हुई, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। ये सदा ना जाने कब की भूली हुई यादों को जगा गई। उसने चौंक कर गर्दन उठाई, जैसे किसी ने अचानक नींद से जगा दिया हो। उसकी पलकें भारी थी और दिल और अभी भी बोझा। वो आहिस्ता से बेड से उतरी, पांव जमीन पर पड़े तो ठंडा का एहसास हुआ। हाथ बेख्तियार सर की तरफ बढ़े और उसने दुपट्टा ओढ़ लिया। वो वुजू की नीयत से बाथरूम की तरफ बढ़ गई। जब वापस आई तो कमरे का मंजर बदला बदला सा लगा। नजर शेल्फ पर पड़ी जहां कुरान हमेशा रखा होता था, आज वहां खला था। दिल जैसे किसी अनजाने खौफ से लरज उठा। बेचैनी में नजरें किताबों की रैक की तरफ दौड़ गई। रंग बिरंगे नॉवेल्स, अफसाने, रिसाले हर तरफ बिखरे हुए थे, मगर कहीं कुरान का नाम निशान ना था। उसके चेहरे पर नदामत की परछाई थी, आंखों से आंसू बहने लगे। वो भी खामोश, बेआवाज उसने लरजते हाथों से अपने गाल पोंछे। और जाए नमाज, वो तो गोया कोई नायाब खजाना बन गई थी जिसे तलाश करना पड़ा कि ये भी तलाशने की चीज थी। थोड़ी देर की कोशिश के बाद उससे जाए नमाज मिल ही गई। थोड़ी देर के बाद जब वो नियत बांध चुकी थी तो सजदे में जाते हुए उसका दिल भी खट चुका था। उसने आज एक अरसे बाद सजदे में सर रखा और दिल के अंदर एक टूटा हुआ सा सवाल किया, क्या मैं सिर्फ अपनी ख्वाहिश के लिए अल्लाह के दर पर आई थी? नमाज खत्म हुई, मगर उसके आंसू खत्म न हुए। हाथ उठे, लबों पर एक ही दुआ, या अल्लाह इलियास को शिफा अता फरमा। ये दुआ उसके और अल्लाह के बीच एक रिश्ता बन गई, मगर दिल फिर भी कांप रहा था। क्या मैं अपनी दुआ में खुद गर्जी ले आई हूँ? रात गहरी होती गई। कमरे की खामोशी और जाए नमाज पर बैठी वो एक मंजर था जो रब के हुजूर लौट आने की गवाही दे रहा था। आंसुओं से तर आंखों के साथ उसने जाने कब वहीं सजदे की जगह पर सर रखकर आंखें मूंद ली। दुनिया की हर आवाज खामोश हो चुकी थी, मगर उसके दिल में तौबा की सदा भी गूंज रही थी। सुबह की पहली रोशनी खिड़की के पर्दों से छन छन कर अंदर आ रही थी। कमरे में हल्की सी सुनहरी रोशनी बिखरी हुई थी, जैसे रात भर के आंसू को धूप ने आकर चुपके से चूम लिया हो। उसकी आंखें खुली तो पलकें बोझल थी, जैसे किसी ने सदियों का बोझ चला दिया। सर में हल्का दर्द था और जिस्म में सुस्ती सी महसूस हो रही थी। वो आहिस्तगी से उठ बैठी, गर्दन घुमा कर इधर उधर देखा तो आंखें अचानक जाए नमाज पर जा ठहरी। वही जगह जहां वो कल रात टूट कर रोई थी। अचानक कल रात का मंजर एक फिल्म के मानंद उसकी नजरों के सामने चलने लगा। दिल में कुछ चुभा, जैसे नदामत ने फिर से जन्म ले लिया हो। वो जल्दी से जाए नमाज की तरफ बढ़ी, लरजते हाथों से उसे तह किया, जैसे कोई अपने गुनाह छुपाने की कोशिश कर रहा हो। उसका चेहरा संजीदा था, जैसे अपने ही वजूद से शर्मिंदा हो। निगाहें नीची थीं, जैसे वो खुद से नजरें नहीं मिला पा रही थी। वो खामोशी से उठकर बाथरूम की तरफ बढ़ गई। हर कदम भारी लग रहा था, जैसे जमीर हर कदम पर उसे रुके, हर सांस पर सवाल कर रहा हो। उस वक्त आसमान पर हल्की सुर्खी और स्याही का इम्तजाज फैल चुका था, और लॉन की गीली घास पर पड़ती हल्की खुनकी जवेरिया के नंगे पांव को छूकर जैसे कोई सवाल पूछ रही थी। वो धीमे चाल से गुमसुम किसी गहरे ख्याल में इर्द गिर्द से बेखबर चल रही थी। हवाओं में नमी थी और फिजा में एक नामानूस सा सकूत तारी था। आप ही आपको मम्मा बुला रही हैं, हमजा भाई आए हैं, उन्हें कोई काम है आपसे। अचानक असाम की आवाज़ ने उस खामोशी को चीर डाला। उसके लहजे में अदब था, लेकिन अल्फाज में एक फासला, जैसे वो पहले ही रद्द किए जाने के लिए तैयार हो।
جویریہ نے جیسے ہی پلٹ کر اسے دیکھا، اس کی آنکھوں میں نہ صرف غصہ تھا بلکہ ایک تلخی، ایک زہر جو برسوں سے اس کے اندر پل رہا تھا۔ نہ ہی میں تمہاری بہن ہوں اور نہ ہی میری ماں تمہاری ماں، تم بس میرے بابا کے بیٹے ہو۔ یہ جملے صرف لفظ نہیں تھے بلکہ وہ دیوار تھی جو جویریہ نے اپنے اور اسام کے درمیان ہمیشہ کے لیے کھڑی کر دی تھی۔ وہ اندر چلی گئی مگر اس کے جملوں کی بازگشت فضا میں دیر تک گونجتی رہی۔ تھوڑی دیر تو اسام اس کی باتوں کو سوچتا رہا مگر پھر اس نے بے فکری سے کندھے اچکائے۔ لاؤنج میں خاموشی چھائی تھی، روشنی ہلکی تھی جیسے ماحول میں بھی کسی کرب سے محسوس کر رہا ہو۔ حمزہ صوفے پر بیٹھا بے دلی سے موبائل پر سکرول کر رہا تھا مگر اس کے ذہن کا دھیان کہیں اور تھا۔ جیسے ہی جویریہ اس کے سامنے آ کر بیٹھی، فضا کا درجہ حرارت بدلنے لگا۔ جویریہ نے گھٹنوں پر کوہنیاں ٹکائیں اور اس کی طرف جھکی۔ مجھے معلوم ہے تم یہاں کیوں آئے ہو۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ بولتا، جویریہ اسے موقع دیے بغیر بولنا شروع ہوئی۔ جیسا تم چاہتے ہو میں بھی بالکل ویسا ہی چاہتی ہوں، مگر ایک مسئلہ ہے، اور وہ مسئلہ یہ ہے کہ میں لڑکی ہوں۔ میرے انکار یا اقرار کی کوئی اہمیت نہیں ہوگی مگر تمہارے انکار کی بہت اہمیت ہوگی۔ جویریہ سانس لینے کے لیے رک گئی۔ حمزہ عجیب سے نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ اسے جویریہ کی بات شاید سمجھ نہیں آ رہی تھی اور جس لحاظ سے سمجھ آ رہی تھی ویسے وہ سمجھنا نہیں چاہتا تھا۔ تم انکار کر دو حمزہ، میں تم سے شادی نہیں کر سکتی کیونکہ میں الیاس سے محبت کرتی ہوں۔ اس کی جملوں کا ایک ایک لفظ کسی جراحی چاقو کی طرح حمزہ کے دل کو چیرتا چلا گیا۔ اس کی آواز میں اعتماد تھا مگر لہجے میں سرد مہری اور حتمی فیصلہ۔ اس دنیا میں جویریہ سہیل اگر کسی کو اپنے نکاح میں قبول کرے گی تو وہ صرف الیاس ہاشم ہے۔ کہتے ہی وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ یہ جملہ گویا تقدیر کا فیصلہ تھا۔ حمزہ کا دل لمحوں میں ریزہ ریزہ ہو چکا تھا، آنکھوں میں حیرت، تکلیف اور بے یقینی۔ وہ جویریہ کو جاتا دیکھتا رہا جیسے کوئی خواب حقیقت کا چہرہ دکھا کر چھن گیا ہو۔ دروازہ بند ہوا اور فضا کی خاموشی گونج میں بدل گئی۔ حمزہ کے لیے سانس لینا بھی بوجھ بن گیا۔ اس نے اپنی شرٹ کا اوپری بٹن کھولا جیسے دل کی گھٹن کم کرنے کی ناکام کوشش ہو، مگر جو لفظ جویریہ چھوڑ گئی تھی وہ ہوا میں معلق ایک تماچا تھی۔ حمزہ اب بھی وہیں بیٹھا تھا، جسم ساکت اور نگاہیں دروازے پر جمی جہاں سے جویریہ گزری تھی، اور ساتھ اپنے فاصلے کی دھول بھی لے گئی تھی۔ کمرے میں ہلکی پیلی روشنی تھی جو چھت پر لگے لیمپ سے نکل کر دیواروں پر سائے بنا رہی تھی۔ بیڈ پر بیٹھے آسماں بیگم کے چہرے پر سختی کے باوجود بھی تھکن چھپی ہوئی تھی، جیسے برسوں کی روایات کا بوجھ ان کے دل پر رکھ دیا گیا ہو۔ نیچے قالین پر دو زانو بیٹھا الیاس نرمی، پیار اور دلیل سے لبریز لہجے میں ماں کو قائل کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس نے ماں کا ہاتھ تھاما ہوا تھا جیسے چاہتا ہو کہ صرف جسمانی لمس ہی نہیں جذبات میں منتقل ہو جائے۔ موم، میں جانتا ہوں والدین کا اولاد پر بہت حق ہوتا ہے لیکن پسند کی شادی کی اجازت تو ہمیں ہمارا مذہب بھی دیتا ہے۔ آپ پلیز اپنے دل سے جویریہ کے لیے غلط فہمیاں نکال دیں۔ اس کے الفاظ کمرے میں گونج رہے تھے مگر ماں کے چہرے پر لکھی ضد اور خاموشی ابھی ٹوٹی نہیں تھی۔ میں یہ نہیں کہوں گا کہ میں گھر چھوڑ کر چلا جاؤں گا یا پھر اپنی جان لے لوں گا، لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ جب ہمارا مذہب ہمیں اس چیز کی اجازت دے رہا ہے تو پھر آپ کیوں اس سے انکار کر رہے ہیں؟ میں مانتا ہوں جویریہ کی وجہ سے میں نے آپ سے بہت بدتمیزی کی، مجھے وہ سب نہیں کہنا چاہیے تھا، مگر موم، صحیح کو صحیح کہنا اور غلط کو غلط کہنے میں بھی میں کبھی نہیں چھوڑ سکتا۔ اور رہی بات ایک اولاد ہونے کے ناطے ماں باپ کی عزت و احترام کی، تو شاید میں اس کا حق ادا نہیں کر سکا۔ میں آپ سے اپنے رویے کی معافی مانگتا ہوں موم، لیکن میں آپ کو اپنے ساتھ زیادتی کرنے کی اجازت بھی ہرگز نہیں دوں گا۔ الیاس کا لہجہ دھیما تھا لیکن لہجوں کے پس پردہ ایک عزم واضح تھا۔ اس کی آنکھوں میں نمی تھی لیکن وہ کسی جذباتی بلیک میلنگ کے بجائے سچائی، مذہب اور احترام کی بنیاد پر بات کر رہا تھا۔ ہر جملہ ماں کے دل پر ہتھوڑے کے مانند پڑ رہا تھا لیکن وہ پھر بھی پتھر بنی بیٹھی رہی۔ اگر آپ کی اولاد اپنے فرائض پوری کرنے کی کوشش کر رہی ہے تو آپ بھی اپنے فرائض پوری کریں۔ مجھے خوشی ہوگی اگر آپ میری پسند کو خوش دلی سے اپنا لیں گے۔ میں آپ کے فیصلے کا منتظر ہوں۔ آپ کی دعاؤں کے بغیر میں اپنی نئی زندگی کی شروعات نہیں کرنا چاہتا۔ جب وہ اپنے دل کی ساری بات کہہ کر اٹھا اور کمرے سے باہر چلا گیا تو اس کے الفاظ کمرے میں موجود ہوا کے ہر ذرے میں بکھر چکے تھے۔ آسماں بیگم نے جیسے ہی دروازے کی طرف دیکھا ایک بے وزنی سی محسوس کی، جیسے کوئی سہارا، کوئی یقین ان سے دور جا رہا ہو۔ وہ اپنی مٹھیوں سے بیڈ شیٹ کو جکڑ کر ضبط کی آخری حد کو تھامے ہوئے تھی۔ تبھی دروازے کی اوٹ سے اقرا نکلے اور وہ آہستگی سے چلتی ہوئی ماں کے پاس آ کر بیٹھی۔ اس کا چہرہ التجا اور فہم کا مجموعہ تھا۔ امی، آپ بھائی کی بات مان لیں، صرف اپنی ضد کی خاطر آپ بھائی کی زندگی برباد نہ ہونے دیں۔ جویریہ بہت اچھی لڑکی ہے، بھائی اس کے ساتھ بہت خوش رہیں گے۔ اگر اس کے باپ نے دوسری شادی کر کے اس کی بیٹی کے
हकूक या मोहब्बत नहीं दी तो उसमें उसका क्या कसूर। वो एक खुद मुख्तार और सुलझी हुई लड़की है, सबसे बढ़कर भाई की मोहब्बत भी। इकरा के अल्फाज गोया आसमां के कानों में तस्बीह के दानों की तरह उतर गए। मेरे अपने बेटे को लेकर बहुत अरमान है, एक ही तो बेटा है मेरा। आसमां तड़प कर बोली। तो अम्मी पूरे करें ना, इकरा बगैर रुके बोली। करें उन्हें पूरा, किसने रोका है आपको। लेकिन जवेरिया, अम्मी जवेरिया में कोई बुराई नहीं, वो भाई की जिंदगी में खुशियां भरती है, ट्रस्ट में। एकरा का अंदाज बेतकल्लुफ और सीधा था। आसमा बेगम की आंखों में एक नमी सी उभरी। वो बेटी की बातों से मुतासिर हो चुकी थी, लेकिन जुबान पर खामोशी ने अभी भी अपना कब्जा रखा हुआ था। उन्होंने रुख मोड़ लिया, मगर दिल में हलचल थी। वो जानती थी कि लियास अब बच्चा नहीं रहा, उसे रिवायती फैसले थोप कर कायल नहीं किया जा सकता। और शायद वो ये भी जान चुकी थी कि अगर उन्होंने आज भी अपनी जिद ना छोड़ी तो कल को उनका बेटे के दिल में उनके लिए सिर्फ फासला और गिला बाकी रह जाएगा। दोपहर की तेज धूप में सूरज पूरी आबोताब से चमक रहा था। सड़क पर पड़ती रोशनी की शिद्दत आंखों को चुंधिया रही थी। हमजा जैसे ही घर से बाहर निकलते गाड़ी की तरफ बढ़ा, अचानक सामने लियास को देखकर उसके कदम जैसे किसी अनदेखे दबाव में आकर सुस्त पड़ गए। इलियास ने उसे देखते ही हल्की सी संजीदा मुस्कुराहट के साथ आगे कदम बढ़ाए, जैसे वो कोई अहम बात करने आया हो। हमजा ने गाड़ी का दरवाजा खोलने के लिए हाथ बढ़ाया ही ताकि इलियास की मौजूदगी महसूस करके रुक गया। उसके चेहरे पर वाज़ह बेजारी उतर आई, जैसे किसी ऐसे शख्स का सामना हो गया हो जिससे मिलने का कोई शौक ना हो, बल्कि उलझन हो। इलियास हाशिम इलियास ने अपना तारुफ फरमाया। आपको कौन नहीं जानता, हमजा के मुंह से निकला हुआ ये जुमला एक तंजालू जहर था। ना गर्म जोशी ना अदब, बस खालिस निबियत और खुफगी का एहसास। इलियास के चेहरे पर लम्हा भर को हैरत छा गई। वो उन चंद लोगों में से था जिसे देखकर अक्सर चेहरे रोशन हो जाया करते थे, मगर हमजा का ये सर्द रवैया उसे चौंका गया। हमजा अफंदी वो पहला शख्स था जिसे इलियास हाशिम से मिलकर खुशी नहीं हुई थी। फिर भी वो बामुश्किल मुस्कुराया, जैसे खुद पर काबू पा रहा हो। हमजा ने नजरें चुराते हुए इर्द गिर्द का जायजा लेना शुरू कर दिया, जैसे लियास की मौजूदगी उसके लिए कोई वक़्त ही नहीं रखती। सॉरी, मुझे बहुत अहम काम है। हमजा का लहजा महज़ब था मगर सर्द। वो हर लफ्ज़ के साथ जैसे खुद पर जब्त कर रहा था। उसका दिल चाह रहा था कि यहाँ से फौरन निकल जाए, दूर कहीं जहाँ इलियास का वजूद और जुबैरा का ख्याल साथ ना हो। दरअसल मुझे आपकी ज़रूरत थी। इलियास ने शायद आखिर कोशिश की। ये सुनकर हमजा के चेहरे पर नागवारी गहरी हो गई। एक लम्हे को तो जैसे उसका जब्त टूटने को था, लेकिन फिर वो खुद पर काबू पाते हुए धीमी मगर तल्ख आवाज में बोला, मैं माजरत खा हूँ, मेरे पास वक्त नहीं है, वरना मैं आपके काम जरूर आता। ये कहते ही उसने बगैर एक लम्हा ज़ाया किए गाड़ी का दरवाज़ा खोला और अंदर बैठा, और एक झटके में गाड़ी सड़क पर दौड़ा दी, जैसे वो इस वजूद, इस एहसास और इस पूरी गुफ्तगू से भागना चाहता हो। पीछे खड़ा इलियास हैरत, खुफ्त और उलझन के मिले जुले जज्बात के साथ सड़क की धूल में खड़ा रह गया। उसकी पेशानी पर बल थे, निगाहें साकित और दिल किसी अनजाने एहसास से बूझल। अम्मी, आपको इतनी जल्दी क्यों लगी है? आप शादी की शॉपिंग हो जाएगी, आप बहुत जल्दबाजी से काम ले रही। वो कदरे झुंझला कर बोली, हमजा पहुंचता ही होगा, जवेरिया तुम उसके साथ चली जाओ शॉपिंग पर। आज तुम्हारे बाबा आ रहे हैं तो मुझे एहतमाम करने हैं। सुबह का वक्त था मगर फिजा में बेचैनी फैली हुई। राबी किचन में तेजी से हलचल मचाए हुए थी, जैसे कि एक लम्हा कीमती हो, जैसे वक्त उसके हाथों से फिसल रहा हो। वो सब्जी काटते हुए, बर्तन समेटते हुए साथ साथ हिदायत देती जा रही थी। उनके चेहरे पर फिक्रमंदी भी थी, जिम्मेदारी भी, और एक गैर महसूस बोझ भी, जो बरसों से उन्होंने दिल के किसी गोशे में दबा रखा था। उनके सामने खड़ी जवेरिया खामोश बगावत की शक्ल में अपनी माँ की बातों को हजम नहीं कर पा रही। उसकी आंखों में नमी नहीं, लेकिन एक अंदरूनी तूफान था, एक सवाल, एक एहतजाज जो बरसों से दबाया गया था और अब लबों पर आकर फट पड़ा था। खबरदार, जो आपने अपनी वैल्यूज मजीद गिराई। उसका लहजा नर्म नहीं था, उसमें छुपी हुई घुटन बोल रही थी। वो माँ से बदतमीजी नहीं कर रही थी, वो सिर्फ उस तल्ख सच को लफ्जों में ढाल रही थी जिसे सब जानते हैं मगर बोलने से कतराते हैं। राबिया ने एक सख्त नज़र उस पर डाली, जैसे आंखों के इशारे से कहना चाहती हूँ, खामोश हो जाओ। ये वो बातें नहीं है जो इस घर में बुलंद आवाज से कही जाए। जवेरिया, मैंने तुम्हें हर एक मौके पर सब्र व शुक्र करना सिखाया, और याद रखना, जिन चीज़ों का अजर हमें दुनिया में ना मिल सका, उनका अजर हमारे लिए आखिरत में तैयार है। मगर अम्मी, नाशुक्री मत किया करो, बहुत से लोगों से बेहतर जिंदगी है हमारी। तुम खुद सोचो, तुम्हारे बाबा ने कम से कम हमें अपने घर में तो रखा है, तो हम उनकी जिम्मेदारी हैं। जवेरिया तेजी से बोली, वो अल्फाज नहीं, दर्द की तर्जुमानी कर रही थी। यही बहुत है कि उन्हें अपनी जिम्मेदारी याद है। राबी ने फौरन जवाब दिया। राबिया के ये जुमला थकन से भरपूर था, जैसे वो बरसों से उसी उम्मीद के सहारे जी रही हूँ
کہ بس شخص سلامت ہے اور مرد کا نام جڑا ہے، جویریہ کے لیے یہ دلیل ناکافی۔ پیسے دے دینے سے کوئی ذمہ داری پوری نہیں ہو جاتی۔ اس کا لہجہ برف سا ٹھنڈا تھا مگر الفاظ میں آتش تھی۔ رابعہ نے ایک لمحے کو کام روک کر اس کی طرف دیکھا۔ بیٹی کے لبوں پر تپش اور آنکھوں میں ناگواری تھی جو ماں کے صبر سے پیدا ہونے والے انکار کو رد کر رہی تھی۔ جویریہ، وہ تمہارا باپ ہے۔ رابعہ کے لہجے میں جھڑک نہیں، التجا تھی۔ وہ بیٹی کو آئینہ دکھا رہی تھی لیکن جویریہ وہ آئینہ توڑ دینا چاہتی تھی جس میں عزت صرف دکھاوے کی ہے۔ اپنے لہجے پر غور کرو، تمہیں رشتوں کی اہمیت کے بارے میں معلوم ہونا چاہیے جویریہ۔ رابعہ کی بات کا کوئی اثر نہ لیتے رخ موڑ گئی۔ میں یہ کہہ رہی ہوں کہ ہم سے بھی بری حالت ہے۔ لوگ اس دنیا میں موجود ہیں، ہم جس طرح ہی صحیح مگر اپنے گھر میں تو رہ رہے ہیں، اور مرد کا نام بھی ساتھ ہے۔ کبھی باہر نکلو تو جانو کہ لوگ کس طرح زندگی گزار رہے ہیں۔ جب تم باہر کے لوگوں کی زندگی دیکھو گی نا جویریہ، تو تمہیں اپنی زندگی ان کے مقابل بہت آسان معلوم ہوگی۔ ہر انسان کسی نہ کسی طرح بہتر حالت میں ہے، ہمیں بس اللہ کا شکر ادا کرنا نہیں چھوڑنا چاہیے۔ وہ پیار سے اس کے گال تھپتھپاتے اسے سمجھانے لگی۔ مگر جویریہ کو کچھ سمجھ کیسے آتا جب تک وہ سمجھنا چاہے ہی نہ۔ مرد کا نام تو نام کا ہی ہمارے ساتھ ہے، اور عزت ہمیں اپنے گھر میں بھی میسر نہیں۔ یہ جملہ گویا گھر کی دیواروں سے ٹکرا کر واپس ماں کے دل پر گرا۔ اپنی عزت خود بنانی پڑتی ہے بیٹا، اور وہ زبان اور عمل سے بنتی ہے۔ رابعہ کے آخری جملے میں زندگی کا وہ سبق چھپا تھا جو اس نے خاموشی سے سیکھا تھا۔ زبان کو قابو میں رکھ کر، تکلیفوں کو برداشت کر کے، معاشرے سے لڑنے کے بجائے خود سے سمجھوتا کر کے۔ جویریہ چند لمحے ماں کو دیکھتی رہی جیسے اس کے وجود سے سوال کر رہی ہو کہ یہی زندگی ہے، کہ یہی عزت ہے۔ پھر وہ کچھ کہے بغیر قدم موڑ کر کچن سے باہر نکل گئی۔ رابعہ اپنی جگہ ساکت رہ گئی۔ کچن میں چاقو کی کاٹ، برتنوں کی چھینک اور دروازوں کی خاموشی سب ایک بے آواز ہسکی میں ڈھل چکے تھے۔ گرمیوں کی ہلکی دھوپ سڑک پر سنہری چھالنیں بکھیر رہی تھی جب حمزہ گاڑی کے قریب پہنچا۔ وہ جیسے ہی دروازہ کھولنے لگا، کب سے کسی نے اس کا نام پکارا، حمزہ۔ آواز میں چھپی آشنائی اور شکایت نے اسے چونکا دی۔ اس نے پلٹ کر دیکھا تو لمحے جیسے تھم گئے۔ سامنے جویریہ کھڑی تھی، موسم کی طرح نرم مگر آنکھوں میں موسم کی شدت لیے۔ وہ گلابی رنگ کے لباس میں جیسے شام کے وقت آسمان کا عکس بن گئی تھی۔ حمزہ کا دل بے ساختہ دھڑکا۔ اتنے قریب ہونے کے باوجود وہ کتنا دور تھی، نامحرم۔ اس نے نظریں چرا لی جیسے روشنی میں آنکھیں جلنے لگی۔ تم ساتھ جا رہی ہو؟ وہ بے رخی سے بولا اور رخ موڑ کر گاڑی میں بیٹھ گیا۔ جویریہ لپک کر قریب آئی اور گاڑی کے دروازے پر ہاتھ رکھتے دبے ہوئے غصے میں گوئے، میں نے کہا تھا نا تم سے کہ انکار کر دو، اور بابا کے آنے سے پہلے منگنی کی تیاریاں کیسے شروع کی جا سکتی۔ حمزہ نے گاڑی سٹارٹ کرنے کی کوشش کی لیکن اندر کا طوفان کی طرح خاموشی سے ہنگامہ مچا رہا تھا۔ مجھے بابا نے کہا پھوپھو کو مال لے جاؤ، میں اسی لیے آیا ہوں۔ جویریہ نے اس کی آنکھوں میں چھپی بے چینی اور نظریں چرانے کی ادا کو محسوس کر۔ یہ میرے سوال کا جواب نہیں۔ حمزہ نے ایک گہرا سانس لیا جیسے اندر کچھ دفن کرنے کی تیاری۔ کیسے انکار کروں میں؟ میرے پاس انکار کی کوئی وجہ نہیں ہے۔ وجہ ہے حمزہ، جویریہ نے بےتابی سے کہا، اور اگلے ہی لمحے سچائی کے خنجر اس کے دل میں پیوست ہو گیا۔ مجھے لحاظ سے محبت ہے۔ حمزہ نے جیسے دھڑکتے دل پر مہر لگا لی۔ کچھ لمحوں کے لیے خاموشی چھا گئی۔ وہاں وہ دونوں ایک دوسرے کے اتنے قریب اور پھر بھی دنیا بھر کے فاصلے ان کے بیچ تھے۔ محبت ہونا کافی نہیں، اسے کہو کہ رشتہ لائے، بس یہی چند لفظ تھے، لیکن حمزہ کے لیے جیسے صدیوں کا بوجھ۔ وہ بول تو گیا لیکن ہر لفظ جس دل کی زمین پر زلزلہ بن کر اترا۔ اب جویریہ خاموش تھی۔ شاید پہلی بار احساس ہوا کہ کسی کی خاموشی بھی بہت کچھ کہہ جاتی ہے۔ پھوپھو جان کو بلاؤ، وہ نہیں آئیں گی۔ بابا آ رہے ہیں، وہ تیاریوں میں مصروف ہے۔ ٹھیک ہے، آنا ہے تو آؤ، ورنہ مجھے اور بھی کام ہے، حمزہ نے آخری بار توازن برقرار رکھتے ہوئے کہا۔ جویریہ نے کچھ لمحے خاموشی سے اسے دیکھا جیسے اس کی باتوں سے کوئی سوال نکالنے کی کوشش کر رہی۔ پھر آہستہ سے دروازہ بند کیا اور پیسنجر سیٹ پر آ بیٹھی۔ گاڑی نے سڑک پکڑ لی مگر ان کے بیچ جو فاصلے تھے وہ اور بھی گہرے ہو گئے۔ دوپہر کی دھوپ ابھی پھیلنا شروع ہی ہوئی تھی جب اقرا آہستگی سے گھر میں داخل ہوئی۔ ماحول میں وہی سناٹا تھا جو اکثر تب ہوتا تھا جب دل کے اندر شور بہت زیادہ ہو۔ دروازے داخل ہوتے ہی اس کی نظر سڑک پر پڑی جہاں سے ایک گاڑی نکلتی دکھائی تھی۔ حمزہ اور جویریہ ایک ساتھ، اس کا دل جیسے دھڑکنا بھول گیا۔ وہ لمحہ جیسے کسی نے بکسے سے چرا کر اسے اذیت کے لیے پیش کر دیا ہو۔ اقرا کی نظر سامنے لان پر پڑی جہاں مائرہ کھڑی تھی، سفید لباس میں، خوبصورت زہر کی طرح۔ وہ جیسے اسے دیکھنے سے گریز کرتے ہوئے پلٹنے ہی لگی تھی کہ مائرہ کی آواز نے اسے روک لی۔ وہ حمزہ کے ساتھ منگنی کی شاپنگ کرنے گئی ہے، لگتا ہے بہت خوش ہے۔ الفاظ میں زہر تھا مگر لبوں پر مسکراہٹ۔
एक छुपा हुआ तीर जो सीधा दिल में लगा। इकरा ने बमुश्किल खुद को संभाला। वो शायद समझ गई थी कि मायरा कुछ जता रही है, ये शायद कुछ छीन रही है। इकरा ने आंखें मीच ली, पर आंसू पलकों की दहलीज पर आ रुके। क्यों क्यों इतना तकलीफदा था ये मंजर? क्यों दिल में छुपी वो मोहब्बत जिसे कभी जुबान पर ना लाया, आज इतनी तड़प दे रही थी? वो जानती थी कि जवेरा को हमजा पसंद नहीं, कि वो उसके भाई से मोहब्बत करती है, मगर फिर भी वो हमजा के साथ मंगनी की तैयारियां कर रही है। ये दोहरा मायार नहीं तो और क्या है? तुम चाहो तो वो हमारा तुम्हारा हो सकता है, गलत नहीं है। मायरा की आवाज में सरगोशी सा जहर घुला हुआ था। इकरा ने चौंक कर पीछे देखा। मायरा बिल्कुल करीब खड़ी थी। उसकी मुस्कुराहट में वही एतमाद, वही मकारी जिससे इंसान धोखे में आ जाता है। तुम्हें मौका देना चाहिए खुद को, मायरा आहिस्ते से बोली, जैसे कोई चुटिया दाना डाल रही। जवेरा तुम्हारे भाई के साथ खुश रहेगी और तुम तुम्हारे हिस्से में खुश तो होना चाहिए ना? इकरा की आंखों में बेयकीनी तैरने लगी। उससे कैसे मालूम हो सकता था जवेरा और इलियास के ताल्लुकात के बारे में? टू बी कंटिन्यूड।